थैंक यू सो मच। आप सोशल मीडिया पे शो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं, प्लीज़ कीप डूइंग दैट, उससे हौसला अफजाई होती है। मुझे अक्सर लोग कहते हैं कि तारिक भाई शो के अलावा भी आप वीडियोस बनाएं, जो कि मैं पूरी कोशिश अब करूँगा। एक दो वीडियोस मैंने बनाई भी थी कोविड-19 के ऊपर, आई थिंक लॉन्ग रेजिडेंस पे, लेकिन अब से पूरी कोशिश करूँगा कि मैं रेगुलर इमिग्रेशन कवानीन के ऊपर आपके लिए वीडियोज़ लेके आऊँ। एक छोटी सी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि हमने एक सर्विस मैंने खुद शुरू की है जो कि हमारी टेलीफोन बुकिंग सर्विस है, और आपको पता है कि मेरा मोबाइल नंबर बिल्कुल अवेलेबल होता है अगर कोई मुझसे बात करना चाहे। लेकिन अगर आप कोई केस मुझसे डिस्कस करना चाहते हैं अपना, एंड यू आर नॉट माई क्लाइंट, तो मैं लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ आप ये ऑनलाइन टेलीफोन बुकिंग सर्विस को यूज़ करें। इसका लिंक इस वीडियो के नीचे अवेलेबल है। आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप इसको यूज़ करें। अगर आप चाहते हैं तो आप मुझसे रब्ता भी कर सकते हो और मैं आपको ये लिंक भी भेज सकता हूँ। बट मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कोई मुझसे एडवाइस लेनी है, कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है अपने केस के बारे में, क्योंकि आप मुझे डॉक्यूमेंट्स भिजवा रहे हैं, तो आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप हमारी इस टेलीफोन सर्विस को यूज़ करें। उसके अलावा अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं, दैट इज़ वेरी ईजी। मेरे ऑफिस का नंबर इज़ एट द बॉटम ऑफ द स्क्रीन, या मेरा मोबाइल नंबर भी आपके पास अवेलेबल होता है। आप उस पर मुझसे रब्ता करके अपॉइंटमेंट बना सकते हैं। अपना ख्याल रखें। थैंक यू सो मच एंड एंजॉय द शो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द चैनल इमिग्रेशन विद तारिक। थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड सपोर्ट जो आप इस चैनल को सोशल मीडिया पे देते हैं। प्लीज़ कीप डूइंग दैट। इसको शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड सपोर्ट। मैंने सोचा, क्योंकि अभी कुछ अर्सा पहले ही गवर्नमेंट ने कंसल्टेशन पेपर निकाला ऑनलाइन, और वो कंसल्टेशन पेपर आई थिंक फर्स्ट वीक ऑफ मई 2021 तक चलेगा, और उसके बाद बेस्ड ऑन दोज रिकमेंडेशंस आगे जाके इमिग्रेशन के कानून में कोई ना कोई तब्दीली आएगी। एंड इट वाज अ वेरी बिग न्यूज़, बिकॉज अगर आप प्रीति पटेल को फॉलो करते हैं, आप होम ऑफिस की न्यूज़ को फॉलो करते हैं, तो इट वाज मेड अ बिग थिंग कि जी हम बहुत ज़्यादा इमिग्रेशन कवानीन को ओवरऑल चेंज करने लगे हैं। तो काफ़ी चीज़ें इसमें रिकमेंड की गई हैं, लेकिन एक ख़ास रिकमेंडेशन इस पेपर के अंदर है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, बिकॉज काफ़ी लोगों ने मुझे इसके बारे में कांटेक्ट किया, बिकॉज सोशल मीडिया पे भी इस बात को इंट्रोड्यूस किया गया है। तो मैं ये चाहता कि इससे पहले आप घबराएं या आपको समझना है बात की, आई विल शेयर इट विद यू। वो है स्टेटलेस चाइल्ड एप्लीकेशंस के ऊपर। ज़ाहिर बात है कि जो मेन लोग इससे कंसर्न हैं वो इंडियन नेशनल्स हैं, बिकॉज केस लॉ वाज फॉर एन इंडियन चाइल्ड। बिकॉज ज़्यादातर जो इंडियन नेशनल्स हैं जिनके बच्चे इधर पैदा होते हैं, अगर वो उनकी रजिस्ट्रेशन अपने हाई कमीशन में ना करवाएं, सिंपल एज दैट, मैं इसको बल्कि आसान लफ्ज़ों में सारी बात को समझा रहा हूँ, तो वो हाई कमीशन से एक लेटर लेते हैं 5वें साल के अंदर, जब बच्चा 5 साल का हो जाता है, कि जी ये यहाँ रजिस्टर्ड नहीं है, और उस लेटर की बेस पे दे मेक एन एप्लीकेशन फॉर स्टेटलेसनेस के जी बच्चा स्टेटलेस है, उसकी रजिस्ट्रेशन की जाए एज ए ब्रिटिश चाइल्ड। एंड बिकॉज ऑफ दैट केस लॉ सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को वो रजिस्ट्रेशन करनी पड़ती है। अब होम ऑफिस का जो नई कंसल्टेशन उन्होंने इंट्रोड्यूस की है, उसमें उनका व्यू ये है कि जी इस सिस्टम को बहुत ज़्यादा अब्यूज़ किया जा रहा है। ये मैं बात कर रहा हूँ होम ऑफिस के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि उन्होंने लिखा क्या है इस कंसल्टेशन के अंदर। उन्होंने लिखा है कि जी हमने बड़ी एप्लीकेशंस को एग्जामिन किया है, और हम समझते हैं कि इस सिस्टम को अब्यूज़ किया जा रहा है, बिकॉज व्हाट द पेरेंट्स आर डूइंग, कि वो इलेक्ट किए कर रहे हैं कि अपने बच्चे को रजिस्टर ना करें, वो अपने बच्चे की रजिस्ट्रेशन वो नहीं करते। बच्चा जब 5 साल का होता है वो हमारे पास आते हैं और हमें बोलते हैं कि जी हमारे बच्चे की रजिस्ट्रेशन नहीं हुई, और बच्चे को स्टेटलेस के तौर पे रजिस्टर किया जाए। अब इस वक्त जो कानून है, इस वक्त राइट नाउ, उसमें होम ऑफिस आपको कंपेल नहीं कर सकता कि जाओ बच्चे की रजिस्ट्रेशन करवाओ, बिकॉज कोर्ट ऑफ अपील ने इस चीज़ से मना किया हुआ है। जजेस ने ये बोला कि आप बिल्कुल नहीं बोल सकते पेरेंट को कि जाओ बच्चे की रजिस्ट्रेशन करवाओ। आप बिल्कुल पेरेंट को ये नहीं बोल सकते कि जाओ हमें बताओ कि क्यों तुम बच्चे की रजिस्ट्रेशन नहीं करवा पाते। एज लॉन्ग एज आपके पास एक लेटर है कि बच्चा रजिस्टर्ड कहीं भी नहीं है एज ए सिटीजन, आप बिल्कुल स्टेटलेस की एप्लीकेशन डाल सकते हैं। तो ये इस वक्त का कानून है। तो होम ऑफिस मेरे ख्याल से ये कोशिश कर रहा है कि प्राइमरी लेजिस्लेशन को चेंज कर दे, और ये कर दे कि कोई ना कोई आपके ऊपर रिस्ट्रिक्शन हो कि क्यों आपने बच्चे की रजिस्ट्रेशन नहीं करवाई है। अब एकदम लोग फिर पैनिक होना शुरू हो गए। 3 बातें मेनली सामने आई कि पहली तो बात, तारिक भाई ये लॉ कब तक बनेगा। तो देखें, अभी ये कंसल्टेशन स्टेज पे है, उसके बाद काफ़ी प्रोसेस होते हैं जिससे इस सारे को फॉलो होना पड़ता है, और उसके बाद कानून बनता है। तो आया ये अगले साल बनता है, उसके अगले साल बनता है, या तीसरे साल जाके ये कानून बनता है, वी डू नॉट नो एट दिस स्टेज, बिकॉज ये भी बिल्कुल कंसल्टेशन की स्टेज के ऊपर है। बट मैं इस पर नज़र रखूँगा और मैं आपके साथ ये इन्फॉर्मेशन
شیئر کرتا رہوں گا جس طرح مجھے پتہ چلے گا کہ یہ کدھر کدھر پروگریس ہوا ہے. یہ ابھی صرف پرپوزل ہے, کیا پتہ اسی سٹیج پہ یہ بات یہیں ختم ہو جائے, یا کیا پتہ پرپوزل کے بعد دے آر مور اسٹرکٹ کہ نہیں ہم اس کو رکھیں گے, قانون میں چینج لائیں گے. تو یہ تو پہلی بات ہے کہ ہمیں نہیں پتہ یہ قانون کب بنے گا, 2 سال بعد 3 سال بعد, تو کیا پتہ اس پرپوزل میں یہ بات یہاں ختم ہو جائے. تو آئی کیپ این آئی آن دس, اور میں آپ کو اس کے بارے میں بتاتا رہوں گا, اپڈیٹ کرتا رہوں گا. تو یہ تو پہلی بات. سیکنڈ بات, لوگ کہہ رہے ہیں اچھا طارق بھائی پھر کیا ریکوائرمنٹ آئے گی. اگین اٹس اے اوپن سینیریو. انہوں نے بالکل نہیں بولا اس وقت کہ کیا ریسٹرکشن ہم لگائیں گے پیرنٹس کے اوپر, کہ پیرنٹس کو کون سے ڈاکومنٹ دینے ہیں تاکہ ہم ان کو بولیں کہ ہاں ٹھیک ہے ہم مانتے ہیں آپ کا بچہ اسٹیٹ لیس ہے. بیکاز اٹس ناٹ دیٹ سمپل. دیکھیں میں آپ کو ایک بات سمجھاتا ہوں وائی اٹ از ناٹ دیٹ سمپل کہ ہوم آفس نے کنسلٹیشن میں بول دیا ہے تو ہو جائے گا. بیکاز جب وہ پرپوز بھی کرتے ہیں تو اس کے اوپر ڈبیٹ ہوتی ہے پارلیمنٹ کے اندر, اور ڈبیٹ کے اندر کافی ایم پیز اٹھ کے بولیں گے, جو فیکچوئل بات ہے. مجھے بھی لگتا ہے کہ آپ کیوں فورس کر رہے ہیں پیرنٹس کو کہ وہ جا کے کسی تھرڈ پارٹی سے یہ پوچھیں کہ جی بچے کے پاس اسٹیٹس ہے یا نہیں, یا ان کو فورس کریں کہ بچے کا رجسٹریشن کروائیں. آئی ایم ازیومنگ کہ دیر وڈ بی اے لاٹ آف ڈسکشن آن دیٹ. تو کہنے کا مطلب ہے کہ اگر گورنمنٹ پرپوز کرتی بھی ہے یہ چیز, اس کے اوپر بہت بڑی ڈبیٹ ہوگی پارلیمنٹ کے اندر, اور پھر ڈبیٹ کے بعد پتہ چلے گا کہ آیا یہ قانون فائنلائز ہوا بھی ہے یا نہیں, اور اگر فائنلائز ہو بھی جاتا ہے اس کے ورڈنگ کیا ہے. بیکاز یقین کریں ابھی تو اٹس اونلی آن اے گرے وائٹ پیپر پہ بھی نہیں ہے قانون. تو میرا کہنے کا مطلب ہے کہ فی الحال کوئی بھی آپ کو مڑ کے نہیں بتا سکتا کہ ہاں جی یہ ریکوائرمنٹ آئے گی, بیکاز پہلے وہ ریکوائرمنٹ پرپوز کریں گے, پھر وہ پرپوزل پارلیمنٹ میں ڈبیٹ ہوگا. تو آئی کیپ این آئی آؤٹ. پہلی بات یہ کہ قانون بنے یا پرپوز ہو جائے, اور اگر یہ قانون بنا تو آئی کیپ این آئی آؤٹ, اور پھر میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا کہ کیا انہوں نے اس کے اندر ریکوائرمنٹ ایڈ کر دی, جو کہ ابھی کوئی ایسی بات نہیں ہے. اور تیسری بات اس سے ریلیٹیو ہے, بیکاز ہم اسٹیٹ لیس بچوں کی بات کریں, کہ لوگ کہتے ہیں کہ طارق بھائی وہ کب یہ اپڈیٹ آئے گی کہ وہ فیس زیرو کریں. بیکاز ظاہری بات ہے وہ کورٹ آف اپیل میں بھی اپنا کیس ہار گئے ہیں اس کے اوپر, اور اگر آپ میری پرانی ویڈیو دیکھیں میں نے اس پہ ذکر بھی کیا تھا کہ کیا سچویشن ہے. وہ سچویشن ابھی تک ڈیفالٹ پوزیشن چینج نہیں ہوئی ہے, ہوم آفس نے کوئی اناؤنسمنٹ نہیں کی ہے کہ کب یہ اس فیس کو زیرو کریں گے. تو ایز تھنگ اسٹینڈ آپ کو اپنی فیس پراپر پے کرنی پڑے گی. سو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یس دیر از, میں یہ نہیں کہتا کہ پینک نہ کریں. دیکھیں ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو بھی قانون بنے گا آئی شیئر ود یو, لیکن یہ بات نہیں ہے کہ اس دسمبر میں یہ قانون بن جائے گا, بیکاز اٹس جسٹ آن دا کنسلٹیشن اسٹیج. جب یہ ساری اسٹیجز گو تھرو ہو جائیں گی, پارلیمنٹ میں ڈبیٹ ہو جائے گا, اور جب یہ قانون انفورس ہونے لگے گا آئی ول بی ہوپ فلی ہیئر فار یو, اور میں آپ کے ساتھ اس کے اوپر پہ ڈیٹیل ڈسکشن کروں گا. تو ان شارٹ جو لوگ پریشان ہو رہے تھے, مجھے بہت کالز آ رہی تھیں کہ طارق بھائی ہم نے سنا ہے کہ اسٹیٹ لیس بچے کی اپلیکیشن کلوز ہونے لگی ہے. تو آئی ہوپ جو میں نے ابھی آپ کو ساری ایکسپلینیشن دی ہے دیٹ از ہیلپ فل ٹو یو, اور آپ سمجھ جائیں کہ ابھی کلوز نہیں ہوئی ہے, امینڈمنٹ ہوگی. بہت ابھی ٹائم ہے کہ کون سی امینڈمنٹ ہوگی, اینڈ آف کورس ہوپفلی آئی بی ود یو ڈیورنگ دس پروسیس, اینڈ دین آئی ڈسکس ود یو کہ انہوں نے کیا پرپوزلس کی ہیں. اور ابھی تو کنسلٹیشن سٹیج کے اوپر, اور کبھی کبھی یہ جو پرپوزلز ہوتے ہیں کنسلٹیشن سٹیج بھی ختم ہو جاتے ہیں, اور کبھی کبھی پارلیمنٹ میں جا کے جو ان کی انیشل شیپ ہوتی ہے پارلیمنٹ میں ڈبیٹ ہونے کے بعد وہ پورا لا ہی دوسری اور شیپ میں آ جاتا ہے. تو اٹ بی ویری انٹرسٹنگ پروگریس, اینڈ آئی ول بی ود یو آن دیٹ, اور ہم اس کے اوپر پھر بعد میں بات کریں گے. میری طرف سے اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات اسی چینل پہ ہوتی رہے گی. گڈ ایوننگ اینڈ گڈ نائٹ ٹو یو.